बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मिनिस्टर यूनिवर्सिटी एंड बोर्ड्स मोहम्मद इस्माइल राव साहब, स्टेज पे बैठे महेश मदानी साहब, डॉक्टर तुफैल वाइस चांसलर एनईडी यूनिवर्सिटी, सामने बैठे हुए सूबाई वज़ीर मोहम्मद बख्श महर साहब, यहाँ कौमी और सूबाई असम्बली के मेंबरान, फॉर्मर सेनेटर्स, उसके साथ साथ मैं देख रहा हूँ काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स इधर हैं, उन सबको भी खुश आमदेद कहता हूँ। मैं अपना एक टीचर डॉक्टर शुभ इस्माइल को मैं देखा है, मैं उनको भी सलाम करता हूँ। और उसके साथ यहाँ थरपारकर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मीरपुर ख़ास डिवीज़न में पार्टी के अहदेदारान, पार्टी के वर्कर्स और आसपास से आए हुए मिट्टी से, इस्लाम कोट से यहाँ के रहने वालों, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। चेयरमैन साहब, पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आप हमेशा, जब हमने एक मेकशिफ्ट कैंपस में थर इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क़याम रखा था 2019 में, तब भी आपने मेहरबानी की थी। और फिर जब ये कैंपस फ़ेज़ 1 इसका तकरीबन तैयार है और यहाँ क्लासेस शुरू हुई, हमने आपसे रिक्वेस्ट की कि आप ख़ुद आके इसका इफ्तिताह करें। आपने अपने कीमती वक्त से टाइम निकाला और आप यहाँ आए। चेयरमैन साहब, मैं दिल की गहराई से आपका शुक्रगुजार हूँ। थर की कहानी मेरी ज़बानी जो है, मैं तकरीबन 20-21 साल पहली बार थर आया था। महेश मदानी साहब एक इलेक्शन लड़ रहे थे और इलेक्शन उससे लड़ रहे थे जिसको नामजद कर दिया गया था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ये होगा। और उस वक्त मैं पहली बार जब थर इलेक्शन कैंपेन में भी आया था और फिर इलेक्शन के दिन भी, तो मुझे याद है कि कराची से मिट्टी पहुंचने में हमें तकरीबन 8 घंटे लगे थे। ये हालत थी थर की 2005-06 में। और 2008 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट ने और ख़ास तौर पे प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने कहा कि एक ख्वाब जो थर के लिए शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने देखा था कि यहाँ पे जो कुदरती वसाइल कोयले की शक्ल में है, और भी बहुत वसाइल हैं लेकिन सिर्फ कोयले का जिक्र करूँ, उन्होंने कहा कि हमने ये डेवलप करने हैं। और हुकूमत सिंध ने फिर थर में इन्वेस्ट करना शुरू किया। आज वही रास्ता जो 8 घंटे से ऊपर लगे थे, अगर आप कराची से निकलें तो आप आराम से 4 घंटे में पहुंच सकते हैं। और अगर किसी को जल्दी है, मैं एक ड्राइवर दे सकता हूं जो 3 घंटे में भी पहुंचाता है, पता नहीं शायद इधर बैठा भी हो। और अगर बहुत ज़्यादा जल्दी है तो आप जहाज़ पकड़ें और एयरपोर्ट पे उतर जाएं इस्लाम कोट में। 20-25 मिनट में आप थरपारकर और इस्लाम कोट पहुंच जाते। आप इस इलाके में वो थर के जो कोयले के रिजर्व्स थे उनको बनाने के लिए हमने रोड नेटवर्क बिछाया। और इस इलाके के लोगों के लिए, चाहे उधर अभी कुछ मुश्किलात हैं, अभी महेश ने भी मुझसे जिक्र किया, हमसे बताया पानी की सहूलत, आरओ प्लांट्स के सिलसिले में, यहाँ पे मेडिकल फैसिलिटीज़ बेहतर करने के लिए काम किया। और ये थर को मैं ये बड़ी फ़ख्र से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने थर को बदला है। और थर को इसलिए बदला है कि इंशाअल्लाह ताला इसी थर से, जैसे हम कहते हैं पाकिस्तान बदलेगा, जो यहाँ थर की रिसोर्सेज हैं, जो थर में हमारे पास कोयला है, उससे इंशाअल्लाह ताला हम बिजली पैदा कर रहे हैं। अभी हम एक और प्रोजेक्ट जिस पे काम कर रहे हैं कि इस कोयले से फर्टिलाइज़र बनाएंगे, उस पे काम कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह यही रिसोर्स, यही आपकी जो थर के लोगों की मिल्कियत है, ये थर का कोयला
آپ کی یہ ملکیت انشاءاللہ پورے پاکستان کی قسمت بدلے گی، اور ہمارا فرض ہے کہ جس علاقے میں یہ ریسورس ہے ہم سب سے پہلے اس علاقے کو فائدہ دیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب جب یہاں آئے تھے تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جو تھر کے اندر 100 یونٹ تک بجلی کے جو بھی کنزیومرز ہیں ان کو بجلی مفت مہیا کی جائے گی، اور وہ اسلام کوٹ تحصیل کے سارے 100 یونٹ سے کم والے لوگوں کی بجلی کے بل حکومت سندھ دیتی ہے، اس لیے کہ جیسے میں نے کہا کہ یہاں سے جو بھی ریسورس ہے اس میں سب سے پہلا حق آپ کا ہے۔ اسی سلسلے میں یہ تھر انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی بات ہے، ہم نے کہا کہ اس علاقے کے لوگ، اور ویسے مجھے پتہ ہے کہ خاص طور پہ یہاں جو مائنورٹیز کے ہیں، کل چیئرمین صاحب اور میں کراچی میں جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی کے کانوکیشن میں گئے تھے، اور جو ٹاپ پوزیشن ہولڈرز تھے وہ سارے مائنورٹی کمیونٹیز کے تھے، اور وہ ہماری بچیاں تھیں ادھر۔ تو فرض ہے ہمارا کہ ہم ادھر ان کے لیے سہولیات پیدا کریں، اور اسی سلسلے میں چیئرمین صاحب نے کہا، میں شکر گزار ہوں NED یونیورسٹی کا کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ ادھر ایک کیمپس بنائیں، اس لیے کہ یہاں پہ انجینئرز کی ضرورت ہوگی، تھر کے اندر، تھر کے باہر، اس علاقے میں کوئی ایسا بڑا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے۔ تو اس سلسلے میں یہ تھر انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بنایا، اور آج ہمیں وائس چانسلر صاحب نے بتایا ہے کہ یہاں پہ if I remember correctly 125 گریجویٹس ہو چکے ہیں، اور وہ سب کے سب نوکریوں میں، اور کچھ جو نوکریوں میں نہیں ہے وہ ان سے بھی زیادہ ڈالروں میں کما رہے ہیں فری لانس کر کے۔ تو یہ حکومت سندھ کی تھوڑی سی کنٹریبیوشن ہے تاکہ اس علاقے کے لوگوں کو، اس علاقے کے ہمارے بچے اور بچیوں کو وہ سہولت مہیا ہو جس کے ذریعے وہ دور دراز علاقوں میں انہیں نہ جانا پڑے، ادھر ہی بیٹھ کے وہ اپنی تعلیم بھی حاصل کریں، اور ادھر ہی بیٹھ کے انشاءاللہ تعالیٰ جیسے میں نے کہا پاکستان کی قسمت بدلے۔ میں چیئرمین صاحب ضرور بات کریں گے، زیادہ اور ٹائم نہیں لوں گا۔ وائس چانسلر صاحب نے ہمیں فیز 2 کی ایک پریزنٹیشن دی تھی ابھی جب ہم بیٹھے تھے، کہ فیز 2 میں انہوں نے بوائز اینڈ گرلز ہاسٹل بنانی ہے، اس کے علاوہ ایک اور ایڈمنسٹریشن بلاک بنانا ہے۔ اس سال انشاءاللہ انگلش اور مینجمنٹ کے کورسز سٹارٹ کریں گے، اور اگلے سال اور اس سے اگلے سال میکینیکل انجینئرنگ اور الیکٹریکل انجینئرنگ کے کورسز سٹارٹ کریں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سب کے لیے سندھ حکومت کی مدد کی ضرورت ہے، یہ سب کرنے کے لیے۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ کی طرف سے آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ ریسورسز کی کمی نہیں آئے گی۔ لیکن میں نے اندر بھی کہا تھا، اور ڈاکٹر طفیل سے ادھر یہ میں اسٹیج پہ آپ سب کے سامنے وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ 2028 میں آپ فیز 2 کمپلیٹ کریں، اور چیئرمین صاحب میں ابھی سے آپ کا ٹائم بک کرنا چاہ رہا ہوں۔ 2028 میں آپ آ کے جب فیز 2 کمپلیٹ ہوگا، یہ کمپلیٹ کیمپس بن جائے گا، اور اسی دن انشاءاللہ آپ اعلان کریں اس کو ہم یونیورسٹی میں کنورٹ کریں گے، تاکہ تھر کے لوگوں کو ایک بہترین یونیورسٹی ملے۔ میں ایک بار پھر شکر گزار ہوں چیئرمین صاحب آپ کا کہ آپ نے ٹائم نکالا، اور NED یونیورسٹی کا، اور ان سب لوگوں کا جنہوں نے اس کیمپس کی تعمیر میں اور اس علاقے کے لوگوں کی خدمت کرنے میں اپنا وقت دیا، اپنی انرجی دی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ جی اے بھٹو۔